अस्सलाम वालेकुम, उस्मान अफजल URB इंटरनेशनल के प्लेटफॉर्म से आपकी पेश खिदमत। अच्छे डीलर की पहचान क्या है? ये एक ऐसा टॉपिक है कि जो उस वक्त ख़ास तौर पे काबिल बहस, काबिल ज़िक्र ज़रूर होता है कि जब आपने रियल स्टेट से रिलेटेड कोई भी प्रोडक्ट लेनी है, चाहे वो फ़ाइल है, चाहे आपने प्लॉट लेना है, कोई कमर्शियल प्लॉट लेना है, कोई अपार्टमेंट शॉप की बुकिंग करानी है, इवन कि आपने रेंट पे कोई चीज़ लेनी है, रियल स्टेट से रिलेटेड कोई भी सर्विस आप अगर अवेल करना चाहते हैं तो ये एक ऐसा टॉपिक है कि जो आपके माइंड में ज़रूर आता है। हमने सोचा कि इस टॉपिक पे एक वीडियो ज़रूर बनाई जाए, आपको गाइड किया जाए, आपको बताया जाए कि हमारे ख़्याल में अच्छे डीलर की पहचान क्या होती है। बेसिकली एक चीज़ जो अक्सर मैं अपनी निजी महफ़िलों में भी डिस्कस करता हूँ, अपने दोस्त अहबाब से, इवन के क्लाइंट्स के साथ भी हम इस चीज़ को डिस्कस करते हैं कि आज का जो क्लाइंट है वो बड़ा वेल प्रिपेयर्ड है, वेल एजुकेटेड है। सोशल मीडिया ने, एजुकेशन ने, अवेयरनेस ने आज के क्लाइंट को बहुत ज़्यादा समझदार बना दिया है। वो बहुत ही वेल प्रिपेयर्ड होता है कि जब भी वो रियल स्टेट कि किसी भी सर्विस को अवेल करना चाहता है, वो किसी से भी रब्ता करता है तो उसका होमवर्क ऑलरेडी कंप्लीट हो चुका होता है, क्योंकि इसमें बहुत हद तक अमल दखल सोशल मीडिया का भी है, जिसमें ज़मीन.com भी है, यूट्यूब भी है, फेसबुक भी है। तो ये हमारे डीलर हजरात में से कुछ पोर्शन की ये गलत फहमी होगी कि हम डीलर क्लाइंट को बेवकूफ़ समझें कि क्लाइंट को हम ब्लफ कर सकते हैं, क्लाइंट को हम कोई ऐसी प्रोडक्ट बेच सकते हैं कि उसको पता ही नहीं चलेगा। आज का क्लाइंट आज से 10 साल पहले के क्लाइंट से बहुत मुख्तलिफ है। तो ये एक ऐसी चीज़ है कि जिसको ख़ास तौर पे मैं तो अपने माइंड में ज़रूर रखता हूँ कि आज का क्लाइंट इंतहाई समझदार है। उसको जब आप डील करेंगे उसके लिए आपका अपना होमवर्क ज़रूर कंप्लीट होना चाहिए। इसी सूरत में आप क्लाइंट को डील कर सकेंगे, उसको कोई प्रोडक्ट बेच सकेंगे और वो आपसे मुतमईन होगा। ये बड़ा इंपॉर्टेंट है यहाँ पे। अब डिस्कस इस चीज़ को कर लेते हैं कि अच्छे डीलर की पहचान क्या है। अच्छा डीलर जो है बेसिकली इसमें एजुकेशन, ये मेरा एक ज़ाती ओपिनियन है कि तालीम, एजुकेशन जो है वो बड़ा इम्पॉर्टेंट पहलू है। अच्छा डीलर आपको एजुकेटेड मिलेगा, उसको अवेयरनेस होगी, बात का अंदाज़, उठना बैठना, उसको हर लिहाज से आप समझ सकेंगे कि एक तालीम याफ्ता और बाशऊर इंसान है। ये मेरी नज़र में अच्छे डीलर का तालीम याफ्ता होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इसी के साथ साथ जो डीलर है उसका प्रॉपर्टी के मुतल्लिक नॉलेज ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट होता है। अगर डीलर को ये पता ही नहीं है कि वो प्रोडक्ट क्या बेच रहा है, अगर आप उसके पास कोई दुकान लेने गए हैं तो दुकान उस एरिए के रेट्स क्या चल रहे हैं, ग्राउंड फ्लोर पे दुकान का क्या रेट होगा, बेसमेंट में क्या रेट है, फर्स्ट फ्लोर पे क्या रेट है, किस एरिए में ओवरऑल कमर्शियल एरिया की क्या पोजीशन है, वहाँ पे कमर्शियल प्लॉट का क्या रेट होगा, फर्स्ट हैंड नॉलेज होना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। अगर आप प्लॉट परचेज़ करने गए हैं तो डीलर को ओवरऑल तमाम रेट्स पर एक अबूर हासिल होना चाहिए। आप उससे कोई भी सवाल पूछ सकते हैं, आप उससे किसी भी एरिया का रेट पूछ सकते हैं। अगर उसको खुद नॉलेज नहीं होगा वो आपको कैसे गाइड करेगा? तो प्रॉपर्टी के मुतल्लिक नॉलेज होना बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। अगर आप दुकान परचेज़ करने गए हैं, ओवरऑल कमर्शियल एरिया का नॉलेज होना चाहिए। अगर आप प्लॉट परचेज़ करने गए हैं, हर एरिए में, सपोज़ करें आप बहरिया टाउन के अंदर एक प्लॉट लेने जा रहे हैं फ़ेज़ 8 में, तो फ़ेज़ 8 के अंदर 10 मरले का आपको प्लॉट चाहिए। 10 मरला में तो कम से कम 20 सेक्टर्स हैं, तो आपका बजट कुछ भी हो सकता है। फ़र्ज़ करें आपको जो बाकब्ज़ा प्लॉट है आप 1.5 करोड़ रुपए का नहीं परचेज़ कर सकते। आप कहते हैं यार करोड़ में कोई ऑप्शन मुझे दिखाएं, तो कम से कम उसको नॉलेज होगा तब आपको गाइड कर सकेगा ना। तो फर्स्ट हैंड नॉलेज होना, रियल स्टेट का कंप्लीट नॉलेज होना इंतहाई ज़रूरी है, तब ही वो आपको अच्छा गाइड कर सकेगा, आप उससे मुतमईन रहेंगे। इसके बाद आ जाता है तजर्बा। तजर्बा भी बड़ा इम्पॉर्टेंट है। तजर्बा इस लिहाज से बड़ा इम्पॉर्टेंट है कि रियल स्टेट के अंदर ये एक इंडस्ट्री है। रियल इस्टेट का काम कोई लल्लू फत्तू ऐरा गैरा नथु खैरा नहीं कर सकता।
یہ فیلڈ اپنے اس کے رموز و اوقاف ہیں، اس کی ٹیکنیکلٹیز ہیں. تجربہ کار بندہ اس ریل اسٹیٹ کی ڈیل کو سموتھلی ہینڈل کر سکتا ہے. ریل اسٹیٹ کی ڈیل کے اندر بعض اوقات کباتیں بھی آ جاتی ہیں، کچھ مشکلات بھی آ جاتی ہیں. آپ نے کسی کو بیانہ دے دیا، بیانے میں کوئی پرابلم آ گئی، ٹرانسفر ٹائم پہ نہیں ہو رہی، اگر آپ کا تجربہ نہیں ہے، اگر آپ کا مارکیٹ میں رکھ رکھاؤ نہیں ہے، اٹھنا بیٹھنا نہیں ہے، تو آپ اس مسئلے کو، اس پریشانی کو خوش اسلوبی سے نپٹا نہیں سکیں گے. تو آپ کا تجربہ وہاں پہ کام آئے گا. آپ ایمیکیبلی کسی بھی قسم کے ایشو کو، کسی بھی قسم کے پرابلم کو آپ حل کر سکتے ہیں، اس کا کوئی نہ کوئی سلوشن پیش کر سکتے ہیں. تو تجربہ جو ہے یہاں پہ بھی اتنا ہی امپورٹنٹ ہے کہ جتنا آپ کا ریل اسٹیٹ کا نالج امپورٹنٹ ہے. اس کے بعد آ جاتا ہے آفٹر سیل سروسز. آفٹر سیل سروسز کیا ہوتی ہیں؟ آپ نے مجھ سے ایک پلاٹ لیا، تو آیا کہ میں نے آپ کو پلاٹ بیچ دیا، اس کے بعد میں آپ کو بھول جاؤں گا؟ آپ مجھے کال کریں، میں آپ کی کال نہیں اٹینڈ کر رہا، میں بیزی ہوں سر، بعد میں آپ کو کال کرتا ہوں، کہیں ایسا تو نہیں ہے؟ آفٹر سیل سروسز دینا، کوئی دکان میں نے آپ کو لے کر دی، کوئی پلاٹ لے کر دیا، کوئی کمرشل لے کر دیا، میں آپ کو تمام سروسز پلاٹ یا ریل اسٹیٹ کا کوئی بھی یونٹ بیچنے کے بعد میں آپ کو دوں گا، تو ہی میں اچھا ڈیلر کہلاؤں گا. اچھے ڈیلر کی پہچان یہ ہوتی ہے کہ وہ فیملی کے ایک بندے کو پروڈکٹ بیچے تو اس کی کوشش ہوتی ہے کہ پورے کا پورا خاندان اس سے چیزیں لے کر جائے. وہ ان کو اپنا کلائنٹ بنانا چاہتا ہے، اپنی کلائنٹیج میں اضافہ کرنا چاہتا ہے. اور یہ اسی صورت میں ممکن ہوتا ہے کہ آپ ایک ربط رکھیں، ایک تعلق رکھیں، اچھی سروسز دیں، گائے بگائے آپ سے رابطہ رہے. اسی طریقے سے ہی تعلقات استوار ہوتے ہیں. ایک ایسا تعلق بن جاتا ہے کہ جس کے اندر آپ کا فرینکنس کا لیول بھی آ جاتا ہے، آپ کاروباری معاملات بھی ڈسکس کر سکتے ہیں، ایک دوستانہ ماحول بن جاتا ہے. ایمانداری اور دیانتداری، جی ہاں، ایمانداری اور دیانتداری بھی بہت امپورٹنٹ ہے. یہ بیسیکلی ایسے ہے کہ ڈیلر اپنے پاؤ گوشت کے لیے آپ کی بھینس تو نہیں کہ حلال کرنے جا رہا. آپ کو وہ اچھا مشورہ دے رہا ہے. آپ کسی ایسے ایریا میں پلاٹ پسند کر رہے ہیں کہ جہاں پہ 100 فٹ کی فیلنگ ہے، 50 فٹ کی فیلنگ ہے، اور آپ کہتے ہیں کہ مجھے یہ ایریا بہت زیادہ پسند ہے. اب آپ کو اس کا اتنا نالج نہیں ہے اس ایریے کا، لیکن وہ ڈیلر جانتا ہے، تو وہ آپ کو ضرور بتائے گا کہ سر یہاں پہ پلاٹ آپ پرچیز نہ کریں، یہاں پہ انتہائی فیلنگ ہے، آپ کا سارا بجٹ آؤٹ ہو جائے گا. جو آپ کنسٹرکشن کے حوالے سے بجٹ بنا کر بیٹھے ہیں وہ تو آپ کو بنیادوں میں لگ جائے گا. تو رائٹ کو رائٹ کہے، رانگ کو رانگ کہے، ایمانداری اور دیانتداری کے ساتھ آپ کے ساتھ ڈیل کرے. آپ کو چیز کے پروز اور کونس کو لازمی بتائے. یہاں پہ بہت بڑا طبقہ ڈیلر حضرات کا ایسا ہے کہ آپ ان سے پلاٹ پرچیز کرنے کے، فرض کریں نان ڈیولپ پلاٹ پرچیز کرنے جا رہے ہیں. ڈی ایچ اے ویلی کا ایک ذکر کروں گا میں آپ سے ایگزامپل کے طور پر. ڈی ایچ اے ویلی میں ایک نان ویلڈ فائل ہے. اب نان ویلڈ فائل جو ہے سر، اس کا قبضہ آپ کو سال میں مل جائے گا. تو بھائی جو ویلڈ جن کے ہو چکے ہیں ان کو سال میں قبضہ شاید ملے شاید نہ ملے، تو جو ایک نان ویلڈ فائل ہے اس کو قبضہ کیسے مل سکتا ہے؟ یہ آپ کو غلط گائیڈ کیا جائے گا. فرض کریں آپ فیزڈ ایکسٹینشن میں پلاٹ لے لیتے ہیں، سر 6 ماہ میں اس کا قبضہ مل جائے گا. کیسے ممکن ہے؟ غلط گائیڈ کر رہے ہیں آپ. تو ایسا نہیں ہوگا. ایمانداری دیانتداری کے ساتھ جو ڈیلر آپ کو بتائے گا، پروز اور کونز بتائے گا، اس کے اندر کیا کباتیں ہیں، کیا خوبیاں ہیں، کیا ہو سکتا ہے فیوچر میں، یہ چیزیں انتہائی آنیسٹی کے ساتھ آپ کو بتانے والا ڈیلر ہی اچھا ڈیلر کہلائے گا. اسی کے ساتھ ساتھ کافی امپورٹنس یہاں پہ فیوچر اینٹیسپیشن کی بھی ہے، فیوچر کی اسیسمنٹ کی بھی ہے. بیسیکلی پراپرٹی ڈیلر جو ہے وہ کنسلٹنٹ بھی ہے، وہ آپ کا ایڈوائزر بھی ہے، وہ آپ کو مشورہ دے سکتا ہے، وہ آپ کو فیوچر اسیسمنٹ دے سکتا ہے. بیسیکلی پراپرٹی ڈیلر کا جو کام ہوتا ہے وہ آپ کے ساتھ کنسلٹ کرنا ہوتا ہے، کنسلٹیشن ہوتی ہے. آپ بھلے کوئی پروڈکٹ لے رہے ہیں کہ نہیں لے رہے، آپ فیوچر کے حوالے سے کیسے دیکھتے ہیں چیزوں کو، آیا کہ پراپرٹی کے ریٹ نیچے آئیں گے، گریں گے، اسٹیگنٹ رہیں گے، یہ تمام کنسلٹیشن کے مختلف اینگلز ہوتے ہیں. تو اس کے حوالے سے بھی اچھا پراپرٹی ڈیلر آپ کو ضرور گائیڈ کرے گا. وہ فیوچر کو دیکھ رہا ہوگا، اس کا ایک نالج ہے، ایک تجربہ ہے. اس کو پراپرٹی میں آپ یہ نہیں کہیں گے کہ 100% اس کی اسیسمنٹ درست ہوگی، لیکن
कम अज़ कम वो अपने नॉलेज की बुनियाद पर आपको अच्छा मशवरा ज़रूर दे सकता है। तो कोई भी अच्छा डीलर जो होगा वो फ्यूचर ज़रूर देख रहा होगा कि आगे क्या होने वाला है, आगे प्रॉपर्टी की फील्ड कौन सा मोड़ इख्तियार करेगी। तो फ्यूचर की एंटिसिपेशन करना भी अच्छे डीलर की एक बहुत बड़ी पहचान है। तो ये वो सारे पॉइंट्स हैं कि जिनकी बिना पर अच्छे डीलर को आप इवेलुएट कर सकते हैं। अब आपकी पर्सनल असेसमेंट हो सकती है, आप किसी से 10-15 मिनट 20 मिनट की सिटिंग करते हैं, उसके अंदर जब डिस्कशन होती है तो आपको अंदाज़ा हो जाता है कि ये डीलर कितने पानी में है, कितना नॉलेज है, इसके साथ आप आया कि प्रॉपर्टी की फील्ड में आगे चल सकते हैं कि नहीं चल सकते, आपकी अच्छी बनेगी कि नहीं बनेगी। ये वो तमाम चीज़ें होती हैं कि जिनको आप मद्देनज़र रखेंगे तो आप एक अच्छे डीलर की पहचान ज़रूर कर सकते हैं। मैं उम्मीद कर सकता हूं कि आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। मैंने कोशिश की कि आप तक वो नॉलेज पहुंचाऊं कि जो मेरे पास है। मैं कोशिश करूंगा कि इसी तरीके से आगे भी वीडियोस आपके लिए बनाता रहूं, आपके नॉलेज में इसी तरीके से हम इजाफा करता रहें। बहुत बहुत शुक्रिया आपने ये वीडियो देखने के लिए वक्त निकाला। हमारी आने वाली वीडियोस लाजमी देखें, चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें और इसी तरीके से हमें पज़ीराई बख्शते रहें। बहुत बहुत शुक्रिया।